September we met, I could tell by your smile. सादिया आबिद के YouTube चैनल पर खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम सादिया आबिद के ईद उल अज़हा के हवाले से लिखे गए नॉवेल कुर्बानी की राह में की चौथी किस्त आप सबकी बसारतों और समातों की नज़र करने जा रहे हैं, इस उम्मीद के साथ कि आपको हमारी ये काविश पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। आपको ज़्यादा इंतज़ार करवाए बिना नॉवेल की चौथी किस्त शुरू करते हैं। नॉवेल कुर्बानी की राह में मुसन्निफा सादिया आबिद, चौथी किस्त। देखो भाई नौरीन, तमाम बच्चे ही शादी के काबिल हैं, तुम कब तक सोच विचार करती रहोगी। सुंदस नौरीन की भाभी ने नौरीन के बार बार के इनकार पर कहा था, हमें सिर्फ इरम के ग्रेजुएशन मुकम्मल होने का इंतज़ार था। मंगनी को 2 साल हो गए हैं, हम आज शादी की तारीख लिए बगैर नहीं जाएंगे। सुंदस ने नौरीन को कुछ कहने का मौका दिए बगैर बिना लगी लिपटी रखे कहा था। सुंदस ने बिल्कुल ठीक कहा है, और एक बात और कि हशाम के लिए हमें अनम बहुत मुनासिब लगती है। तुम इकरार करो तो हम दोनों बच्चियों को साथ ही रुखसत करवा लेंगे। नौरीन के भाई ने आज दिल की बात ज़बान से कह दी थी। वो ज़ोहेब को देखने लगी थीं, क्योंकि इनके शौहर औरंगज़ेब की वफ़ात के बाद हर तरह की जिम्मेदारी इन्होंने ही उठाई हुई थी। इरम आप लोगों की अमानत है, जब चाहें रुखसत करवा लें, और जहाँ तक अनम की बात है, हमें सोचने के लिए कुछ वक्त चाहिए। ज़ोहेब बड़े स्वभाव से बोले, हशाम घर का देखा भाला बच्चा है, सोच विचार किस लिए। सुंदस हैरत से बोली, भाभी लड़की वाले हैं, यूं बैठे बिठाए फैसला नहीं कर सकते, और अनम के लिए अभी सोचा भी नहीं कुछ। अनम इरम की जुड़वा बहन है, इसकी शादी का क्यों नहीं सोचा। दोनों जुड़वा बहनें साथ ही रुखसत हो जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। सुंदस बहस के मूड में लगी थी। महसूस हुआ था कि सोच विचार वाली बात इन्हें नागवार गुजरी है। ज़ोहेब ने कुछ कहना चाहा तो वो इसे इशारे से मना कर गईं और ख़ुद बोली, अच्छा तो वाकई रहेगा भाभी, लेकिन मैं चाहती हूँ पहले ज़ोहेब की शादी हो जाए, इसलिए इरम और ज़ोहेब की शादी साथ करने का इरादा है, जबकि अनम की 1.5 साल बाद नवीन की शादी के साथ करेंगे। नौरीन तो जैसे सारी प्लानिंग किए हुई थी, बात बेहद मुनासिब और समझ आने वाली की थी, इसलिए वो लोग चुप कर गए थे और इरम की शादी की डेट फाइनल करके चले गए थे। ज़ोहेब एकदम से बच्चों की शादियां भी तो नहीं कर सकते, इसलिए मैंने तुम्हारी और इरम की शादी का फैसला बहुत सोच समझ कर किया है। वो भाभी का फैसला सुनकर मेहमानों के सामने तो चुप रहा था, लेकिन अब भाभी की खिदमत में हाजिर हो गया था। नौरीन इसके कुछ बोलने से पहले ही कह गईं, भाभी नवीन से पहले मैं शादी कैसे कर सकता हूँ। वो तामुल का शिकार था। शर्जील और इसकी फैमिली जब तक यूके से नहीं आ जाती, हम नवीन की शादी नहीं कर सकते, इसलिए फ़िलहाल तुम्हारी और इरम की शादी का सोचा है। वो अपनी बात पर डटी हुई थी। ऐसी ही बात है तो आप फ़िलहाल इरम और अनम की शादी एक साथ कर दें, वो एहतराम भरे लहजे में बोले थे। तुम्हें शादी करनी ही है ना, तो अभी करने में क्या हर्ज है। वो इसको सवालिया निगाहों से देखने लगी थी। नवीन रुखसत हो जाए फिर आराम से कर लूँगा शादी, वो ताख़ीर की वजह बता गया। आप ही लोग शादी पर जोर डाल रहे हैं, वो बेटी के फ़र्ज से सबकदोश होकर हज अदा करने जाना चाहते हैं, इसीलिए आप ही इस ईद पर शादी पर जोर डाल रही हैं। मुझे भी ताख़ीर की कोई माकूल वजह नज़र नहीं आ रही, इसलिए मैं इसी संडे डेट फिक्स करने जा रही हूँ। वो तो गोया सारे फैसले करके बैठी हुई थी। भाभी आप तो सारे फैसले कर चुकी हैं और आपके सामने सर उठाने की मैं चाहूँ भी तो जुर्रत नहीं कर सकता। वो ज़ोहेब के अंदाज पर मुस्कुरा दी। हशाम 4 सालों से बाहर है, मैं इसे परखे बिना कोई फ़ैसला नहीं लूँगी, क्योंकि मैं नवीन के मामले को लेकर ही परेशान हूँ। वो देवर की सआदत मंदी पर मुस्कुराते हुए कहने लगी थीं। वो रात से अब तक नवीन के साथ से हुई गुफ्तगू पर ज़ोहेब से बात नहीं कर सकी थी, इसलिए अब बात बताने लगी थी। औरंगज़ेब ने नवीन का रिश्ता तय किया था। मुझे एतराज़ था इस रिश्ते पर, क्योंकि खाला काफ़ी अरसे से यूके में मुकीम है। हम लोग इनके रहन सहन के बारे में कुछ नहीं जानते, और इस महीने आ रहे हैं। इस
ہفتے نہیں آ رہے، اس سب سے میں کافی پریشان ہو گئی ہوں۔ انہوں نے ساری تفصیل سے آگاہ کیا تھا۔ رات ان کی نوین کی ساس سے بات ہوئی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ فی الحال آنا ممکن نہیں ہے، اس لیے وہ لوگ اگلے سال آئیں گے۔ بھابھی، یہ سب باتیں تو مجھے بھی پریشان کرتی ہیں، لیکن ہم کر ہی کیا سکتے ہیں؟ وہ فکر مندی اور بے بسی کے امتزاج کے ساتھ بولی تھی۔ تمہاری خالہ کا مزاج کافی سخت محسوس ہوتا ہے، اسی لیے میں نے وہاں جا کر صورتحال دیکھنے کی خواہش کے باوجود تمہیں نہ کہا اور نہ ہی بھیجا، وہ مدھم لہجے میں بولی تھی۔ نوین انہیں انم اور ارم سے زیادہ عزیز تھی، اس لیے میں سوچ رہی ہوں کہ تم شادی کر لو اور شادی کے بعد لائبہ کو لے کر سیر کے بہانے چلے جانا، بات بھی خراب نہ ہوگی اور صورتحال بھی واضح ہو جائے گی۔ انہوں نے کافی سمجھداری سے ہر ایک بات کا جائزہ لے کر اور نوین کی ساس کے مزاج کو تھوڑا سمجھ کر عقل مندی کا فیصلہ لیا تھا۔ واہ بھابھی، آپ کی عقل مندی کی تو داد دینی پڑے گی۔ زہیب نے بھابھی کے فیصلے اور دانش مندی کو سراہا تھا۔ جناب ذہین اور عقل مند ہیں، آپ اپنے فائدے کے وقت تسلیم کرنے پر مجبور ہوئے ہیں تو الگ بات ہے۔ نورین نے مسکرا کر اسے چھیڑا تھا اور وہ جھینپ گیا تھا۔ انہوں نے منیب کو بھی اسی وقت بلا کر اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا تھا۔ سفید حویلی میں یکدم ہی نئے ہنگامے جاگ اٹھے تھے۔ زہیب اور ارم کی شادی کی ڈیٹ فکس ہو گئی تھی، شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ منیب ہر ہفتے کی شام آتا تھا اور اتوار کی رات لوٹ جاتا تھا۔ اس دفعہ وہ ماں کے روکنے پر رکا تو ایک دن کی چھٹی کے بعد پیر کی رات کو نکل گیا تھا۔ مریم کو سفید حویلی آئے تقریباً 15 دن ہو گئے تھے۔ مریم کی نوین، انم اور ارم سے اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ شادی کی تیاریوں میں اسے گھر کے ایک فرد کی طرح ہی شامل کیا جا رہا تھا اور وہ یہ سب بہت انجوائے کر رہی تھی۔ انم کو گھومنے پھرنے کا بہت شوق تھا۔ ہر دوسرے دن وہ زہیب کو آؤٹنگ کے لیے راضی کر لیتی تھی، لائبہ کی جگہ، لیکن آج کل مریم ان کے ساتھ ہوتی تھی۔ یہ اور بات تھی کہ جب انم لائبہ کو بات بڑھا چڑھا کر بتاتی تھی تو اس کا دل مچل جاتا تھا، لیکن وہ دل محسوس کر رہ جاتی تھی کیونکہ تاریخ پکی ہونے کے بعد لائبہ نے ماں کی ہدایت پر سفید حویلی آنا چھوڑ دیا تھا۔ حیدرآباد کی تمام مشہور جگہیں وہ اسے دکھا چکی تھی۔ علی شاہ اسے ہر ویکینڈ پر آؤٹنگ پر لے کے جاتے تھے، لیکن یہاں انم کی شرارتیں، ان تینوں کی نوک جھونک، آپسی لڑائیاں اس کو یہ محبت بھرے مناظر متاثر کر رہے تھے۔ ان رشتوں کی کمی اسے ہمیشہ سے ہی محسوس ہوتی تھی۔ لے دے کے علی شاہی اس کا اہم رشتہ تھے، لیکن وہ سنجیدہ مزاج تھے، شرارتوں میں بہن کا ایک حد تک ہی ساتھ دیتے تھے۔ یہاں اسے بہت سارے اپنائیت بھرے رشتے مل گئے تھے۔ وہ یہاں آتے ہوئے جتنی بیزار تھی، یہاں آ کے اتنی ہی خوش ہو گئی تھی۔ مریم زندگی کے نئے رنگوں کو جوش کے ساتھ خوشی خوشی انجوائے کر رہی تھی۔ وہ علی شاہ کو جب بھی کال کرتی تھی چہک رہی ہوتی تھی اور وہ اس کی طرف سے اطمینان محسوس کرنے لگے تھے۔ مما، میں آپ کی ہیلپ کروں؟ وہ یہاں ایڈجسٹ ہو گئی تھی اور انم کی طرح نورین کو مما، نوین کو بوا اور زہیب کو چاچو کہنے لگی تھی۔ وہ تینوں زہیب کے ساتھ شاپنگ پر گئی ہوئی تھی۔ آج اس کا موڈ نہیں تھا، اس لیے ساتھ جانے سے منع کر دیا تھا۔ عصر کی نماز ادا کر کے کمرے سے نکلی تو ہر طرف خاموشی تھی اور نورین کچن میں مصروف تھی۔ وہ ان کے پاس آ گئی تھی اور انہیں کام کرتے دیکھ پوچھ گئی تھی، اچھا تو کیا کرو گی تم؟ نورین اس کی طرف دیکھتے ہوئے مسکرائی تھی، جو آپ کہیں گی وہی کر لوں گی۔ تم نے کبھی کوکنگ کی ہے؟ انہوں نے پوچھتے ہوئے اسے دیکھا۔ بلو جینز پر پنک ٹی شرٹ پہنے، بالوں کی اونچی سی پونی ٹیل بنائے اور بڑی بڑی روشن آنکھوں اور سرخ اور سفید رنگت والے چہرے پر اشتیاق سجائے ان کے سامنے کھڑی تھی۔ نہیں، لیکن مجھے شوق بہت ہے۔ خالہ بھی نے کہا تھا وہ مجھے انٹر کے ایگزامز کے بعد کوکنگ سکھائیں گی، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ مجھے کچھ نہیں آتا۔ وہ اس کو غور سے سنتی، اس کی معصوم سی وضاحت پر مسکرائی تھی۔ میری بیٹی کو کیا کیا بنانا آتا ہے؟ وہ نرمی سے پوچھ گئی۔
एग बॉईल भी कर लेती हूँ, फ्रेंच टोस्ट, फ्रेंच फ्राइज़, चाय, कॉफ़ी और जूसेस तो बआसानी बना लेती हूँ क्योंकि जूस में ऑक्सी पीते हैं। केक बेक करना भी आता है, जबकि पिज़्ज़ा तो इतने मज़े का बनाती हूँ कि एक पिज़्ज़ा मैं और खाला भी खा लेते हैं। अब्बी के लिए तो बचता ही नहीं है, वो खनकते लहजे में बताती, हंस दी थी। फिर तो मैं तुमसे पिज़्ज़ा ज़रूर बनवाऊँगी, मुनीब को बहुत पसंद है, वो बोली थी। इसका चेहरा फीका पड़ गया था। ठीक है मम्मा, और बिदक तमाम बोली थी। नौरीन इसके मासूमियत से कहने पर मुस्कुरा दी। अभी बताइए ना क्या बनाऊं? वो खुद को कंपोज करके बोली थी। अभी कुछ नहीं बनवाना तुमसे, सुबह नाश्ते में तुमसे अंडा फ्राई करवाऊंगी। देखूंगी तो सही कि तुम्हें अंडा फ्राई करना आता भी है कि नहीं। वो इसको देखते हुए छेड़ रही थी। वो इन्हें देखने लगी थी। इन्हें वो जब भी देखती थी इसे बहुत अपनायत महसूस होती थी। दिल में ख्याल आता था कि इसकी मम्मा होती तो बिल्कुल नौरीन की जैसी होती। वो जैसे इरम और अनम का ख्याल रखती हैं, इसकी मम्मा इसका ख्याल रखती। मरियम क्या हुआ है बेटा? मेरी कोई बात बुरी लग गई है? इसकी आंखों में झिलमिलाते आंसू इन्हें परेशान कर गए थे। नहीं तो, आप तो बहुत अच्छी हैं। मेरी मम्मा होती तो वो बिल्कुल आपके जैसी होती। वो इनके हाथ थाम गई थी। मैं यहाँ अब्बी के मजबूर करने पर आई थी। डर था आप लोग जाने कैसे होंगे, लेकिन आप सब तो बहुत अच्छे हैं। मैं जब वापस अपने घर चली जाऊंगी तो सबको, खास आपको बहुत याद करूंगी। वो बहुत जज्बाती लहजे में बोली थी। जब मेरी बेटी अपने घर चली जाएगी तो मैं सबसे ज़्यादा मिस करूंगी। वो इसका गाल थपक कर नरमी और मोहब्बत से बोली थी। वो खिल उठी थी और बेसाख्तगी में इनका गाल चूम गई थी। एहसास होने पर खुजल होती, झिझकती निगाहों से इन्हें देखने लगी थी। वो मुस्कुरा दी थी। तुम बाहर आ जाओ, अभी तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत नहीं है। जब ज़रूरत महसूस करूँगी तो खुद तुम्हें काम कहूँगी। वो इसका हाथ थामे किचन से निकली थी। मैं असर पढ़ लूँ, वक्त तंग होने लगा है। वह अपने कमरे की जानिब बढ़ गई तो लॉन में आ गई, क्योंकि जानती थी कि अब वो मगरिब की नमाज के बाद ही कमरे से निकलेंगी, क्योंकि वो असर से मगरिब के दरमियानी अरसे में वज़ाइफ और तस्बीहात का एहतमाम किया करती थीं। लॉन में टहलते हुए इसे अली शाह याद आने लगे थे। वो अंदर आ गई और मुलाजमा से अपना फ़ोन मंगवाकर इसने अली शाह को कॉल मिला दी थी, जो तीसरी बेल पर रिसीव कर ली गई थी। वालेकुम अस्सलाम बेटा, इस वक्त मैं मीटिंग में हूँ, फारिग होते ही कॉल करूँगा, अपना ख्याल रखना। वो सलाम का जवाब देकर बोले थे और वो ओके कह गई थी। आखिर अब्बी की ऐसी क्या मजबूरी है कि बचपन से मेरी एक्स्ट्रा हिफाजत की, जिसे मेरे खो जाने का डर हो, कभी मुझे कहीं अकेले आने जाने ना दिया। स्कूल कॉलेज भी खुद ड्रॉप और पिक करते रहे और अब एकदम अजनबी लोगों में अकेले ही भेज दिया है। न जाने क्या बात है जो अब्बी मुझसे छुपाते हैं। वो इतनी गहरी सोच में डूबी बैठी थी कि कदमों की चाप पर भी मुतवज्जे नहीं हुई थी। मुनीब जबकि इसे देखकर ठिठक गया था। वो ख्यालों में डूबी शायर की उदास गजल लग रही थी। गौर करने पर इसे मालूम हुआ था कि वो रो रही है। आंसू कतरा कतरा करके इसकी आंखों से गिर रहे थे और रुखसार तर करते जा रहे थे, जबकि चेहरे की गुलाबी रंगत सुर्ख हो रही थी। वो सोफे पर पांव चढ़ाए, घुटनों पर हाथ और हाथों पर थोड़ी टिकाए इसे मबहूत कर गई थी। इसकी लो देती आंखों की तपिश इससे बिल आखिर ख्यालों की दुनिया से निकाल लाई। इसने चेहरा ऊंचा किया और इसे देखने लगी, जिसका दिल इसकी झील सी आंखों में डूब सा गया था। वो गड़बड़ाकर सोफे से उतरी, इसकी महवियत टूटी और वो निगाह हटा गया। वो पिंक कलर की हाफ स्लीव टी शर्ट और ब्लू जीन्स में सांचे में ढले कयामत खैज सरापे के साथ इसके सामने खड़ी, इसकी बदलती कैफियत से अनजान आंसू रगड़ रही थी।
کمرے میں خاموشی تھی اور اس نے منیب کی نگاہوں سے گھبرا کر بھوکلاہٹ میں اسے سلام جڑ دیا تھا۔ السلام علیکم۔ منیب نے خود کو کمپوز کرتے ہوئے سلام کا جواب دیا اور گھر والوں کے بارے میں دریافت کر لیا۔ وعلیکم السلام، بڑی خاموشی ہے، گھر کے سب لوگ کہاں ہیں؟ نگاہ پھر اس کے بھیگے رخساروں پر ٹھہر سی گئی تھی۔ مما نماز پڑھ رہی ہیں اور باقی سب شاپنگ پر گئے ہوئے ہیں، اس نے بالوں کو کان کے پیچھے کرتے ہوئے بتایا اور پاؤں میں سلیپر پہنتی وہاں سے نکلی تھی۔ اس نے منیب کو پانی دینے کے لیے ملازمہ کو آواز لگائی، لیکن وہ جانے کہاں تھی کہ اسے خود ہی منیب کے لیے پانی لے کر آنا پڑا تھا، لیکن وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ مریم کچھ سوچ کر کچن میں لوٹی اور چائے بنا کر چائے کا کپ اور پانی کا گلاس ٹرے میں رکھے اس کے کمرے تک چلی آئی اور دروازے پر دستک دے کر کھلنے کا انتظار کرنے لگی۔ آپ نے کیوں زحمت کی؟ یہ بوا کہاں ہیں؟ اس کو ٹرے تھامے دیکھ کر منیب بولا تھا۔ بوا نماز پڑھ رہی تھی، اس لیے میں لے آئی، مریم سادگی سے بولی تھی اور وہ ایک نظر اس پر ڈالتا ٹرے تھام گیا تھا۔ اس نے کمرے میں آنے کی آفر نہیں کی تھی اور یہ بات اسے بہت محسوس ہوئی تھی۔ اس کا ارادہ تھا کہ وہ اس سے کھانے کا پوچھے گی، لیکن اس کی بے رخی بہت کھلی تھی۔ وہ دروازے سے ہی پلٹتی اپنا ارادہ بدل گئی تھی۔ منیب نے اسے یہ نہیں کہا تھا کہ وہ سفر سے آ کے چائے پینے کا عادی نہیں ہے، وہ سفر سے آ کر نہانے کو ترجیح دیتا ہے۔ اس کا چائے پینے کا موڈ نہیں تھا، لیکن کچھ سوچ کر اس نے چائے کا گھونٹ بھرا۔ چائے کافی مزیدار تھی۔ منیب جو سفر سے آنے کے بعد پہلے نہاتا تھا، اسٹرانگ چائے نے اس کی ساری تھکن ہی سمیٹ لی تھی اور وہ نہانے کا ارادہ ترک کر گیا تھا۔ اس نے ٹائم دیکھا، مغرب میں تھوڑا سا ہی وقت تھا۔ وہ وضو کے ارادے سے اٹھتا کہ لیٹ گیا اور لیٹا تو کچھ ہی دیر میں اس کی آنکھ لگ گئی۔ جس وقت آنکھ کھلی تو 9:30 بج رہے تھے۔ اسے نماز قضا ہو جانے کا افسوس ہوا تھا۔ اس نے عشاء کے ساتھ مغرب کی قضا کا ارادہ کیا اور فریش ہو کر آ گیا کہ صبح 9 بجے کے 2 سلائس کھائے ہوئے تھے۔ اب اسے بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ ناول قربانی کی راہ میں کی چوتھی قسط اختتام پذیر ہوئی۔ ناول کی 5ویں قسط کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گے۔ جاتے جاتے ہماری وہی پرانی درخواست دعاؤں میں یاد رکھیں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ اگلی قسط تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔